बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं प्रोफेसर डॉक्टर ज़ुबान ज़फ़र अहमद आज की वीडियो में आपसे डेंजर्स ऑफ ओबेसिटी यानी कि इंसानी जिस्म को मोटापे से कौन से ख़तरात पैदा हो सकते हैं या कौन सी पेचीदगियाँ पैदा हो सकती हैं उनके बारे में बात करूँगा। और इस वीडियो का मकसद ये है कि इन पेचीदगियों के बारे में वक्त पे जान के इनसे बचने के लिए आज ही फ़ैसला कर लें। WHO वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया भर में होने वाली 60 से 70% डेथ्स अमवात की वजह वो बीमारियां हैं जो मोटापे की वजह से होती हैं। नाज़रीन, मोटापे को बीमारियों की अमाजगा भी कहा जाता है। उसकी वजह यह है कि इंसानी जिस्म के तकरीबन हर हिस्से को मोटापा मुतासर करता है। अगर हम CNS सेंट्रल नर्वस सिस्टम या ब्रेन की बात करें तो मोटापे की वजह से इंसान को फालिज होने का ख़तरा बढ़ जाता है और उसकी रीज़न ये होती है कि ब्लड प्रेशर ज़्यादा होता है या शुगर। इसी तरह दिमागी सेहत पे मोटापा मुज़र असरात डालता है और उनमें क्या होता है, उनमें भूलने का मर्ज़, यादाश्त मुतासर होती है, सोचने समझने की सलाहियत, कोग्निशन, डिसीजन मेकिंग, ये सारी चीज़ें इम्पेयर होती हैं और इंसान को वक्त के साथ या वक्त से पहले डिमेंशिया होने का ख़तरा होता है। अब हम बात करेंगे कि मोटापा दिल पे क्या नेगेटिव असरात डालता है। मोटापे की वजह से हार्ट अटैक, मायोकार्डियल इन्फार्क्शन यानी कि दिल का दौरा होने का ख़तरा बढ़ जाता है और उसकी वजह ये होती है कि इन दिल की खून की शरियानों में जो नुकसानदेह कोलेस्ट्रॉल होते हैं वो जमा होते हैं और उनको ब्लॉक कर देते हैं। इसी तरह जो फ़ायदेमंद कोलेस्ट्रॉल है वो कम हो जाता है और बुलंद फशार खून, हाइपरटेंशन या ब्लड प्रेशर होने का ख़तरा भी मोटापे की वजह से बढ़ जाता है। नाज़रीन, अब मैं आपसे बात करूंगा जो कि बहुत तकलीफ़ दह चीज़ है और वो है सांस, रेस्पिरेटरी सिस्टम या लंग्स पे मोटापा कैसे नुकसानदेह असरात डालता है। एक तो ये कि दमा होने का ख़तरा बढ़ जाता है मोटे अफराद में, और अगर दमा पहले से है तो उसकी शिद्दत में इजाफा हो जाता है। सांस की इन्फेक्शन होने का ख़तरा बढ़ जाता है और एक बहुत तकलीफ़ दह अमल जिसको कि हम प्रॉब्लम है, जिसको हम ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया कहते हैं, वो होने का ख़तरा बढ़ जाता है। और अगर उसको वक्त पे कंट्रोल ना किया जाए तो छोटी मशीन जिसको बाईपैप या CPAP कहते हैं उसका सहारा लेना पड़ता है। अब ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया या OSA का कैसे पता चलता है कि इंसान को रात के टाइम सोए हुए सांस ख़राब हो जाता है या हत्ता कि रुक भी सकता है, और उसकी वजह ये होती है कि इंसान की गर्दन और गले के इर्द गिर्द गैर ज़रूरी और इजाफी चर्बी जमा हो जाती है जो सांस के रास्तों को, एयरवे पैसेज को नैरो कर देती है। डे टाइम स्नोरिंग, इंसान दिन में खराटे लेता है और सोया सोया भी रहता है। इस तरह जैसे आपको अर्ज़ किया कि मुख्तलिफ़ किस्म की सांस के मुतल्लक, लंग से मुतल्लक बीमारियाँ, इन्फेक्शन होने का ख़तरा बढ़ जाता है। वर्क ऑफ ब्रीदिंग, हाइपोवेंटिलेशन, फेफड़ों की सांस लेने की सलाहियत मुतासर होती है। अब मैं आपसे बात करूँगा कि मोटापे के निज़ाम, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट और लिवर पे क्या असरात होते हैं। मैदा और ख़ुराक की नाली, इसमें गैस्ट्रिक एसिड जो होता है वो ऊपर को आता है, इसको हम गर्ड कहते हैं, खून ख़ुराक की नाली में आता है। पेशेंट को सीने की जलन होती है, मुँह का ज़ायका खट्टा कड़वा रहता है, हत्ता कि उसको बार बार खांसी भी आती है। वो सांस का इलाज कराता है लेकिन दर हकीकत ये होता है कि रिफ्लक्स ऊपर आ रहा होता है, रिफ्लक्स हो रहा होता है। इसी तरह अगर जिगर की बात करें तो आजकल ये एक बहुत बड़ा दुनिया भर में मसला पैदा हो चुका है और उसको कहते हैं फैटी लिवर डिजीज़। जिगर में इजाफी चर्बी जमा होनी शुरू हो जाती है। शुरू में सिर्फ चर्बी जमा होती है, फिर सोजिश यानी कि हेपेटाइटिस होती है, उसके बाद जिगर में सख्ताई यानी कि फाइब्रोसिस आती है और लास्ट स्टेज सिरोसिस यानी कि जिगर सिकुड़ जाता है। इसकी वजह से जिगर का कैंसर होने का भी ख़तरा बढ़ जाता है और इस वक्त लिवर ट्रांसप्लांट की एक वजह फैटी लिवर डिजीज़ है। इन सब तकलीफ़देह अमराज से बचने के लिए ज़रूरी है कि आप आज ही फ़ैसला कर लें कि आपने मोटापे का ख़ात्मा करना है इंशाअल्लाह। अब हम बात करेंगे कि इंसान के जोड़ों और हड्डियों पे मोटापे के क्या असरात होते हैं। जो हमारे वेट बियरिंग जॉइंट्स हैं, जो हमारा मेन वज़न उठाते हैं, उनमें टखने हैं, उनमें घुटने हैं, उनमें कुल्हे हैं, उनके रीढ़ की हड्डी है। इन सब पे 1 किलोग्राम अगर मोटापे में इजाफा हो जाए यानी कि आपका वज़न अगर 1 किलो बढ़ जाए तो उन पर 4 गुना प्रेशर बढ़ जाता है। इस तरह मोटापा हड्डियों के भुरभुरेपन, हड्डियों की कमज़ोरी का बाइस बनता है जिसको ऑस्टियोपोरोसिस कहते हैं, और उसकी वजह से फ्रैक्चर होने का ख़तरा बढ़ जाता है, यानी कि ट्रॉमा के बगैर भी फ्रैक्चर होने का ख़तरा बढ़ जाता है। इसी तरह यूरिक एसिड लेवल बढ़ जाता है मोटापे की वजह से, और जिस्म
کہ مختلف جوڑوں میں دردیں پیدا ہو جاتی ہیں۔ اب ہم بات کریں گے کہ موٹاپا اوور آل میٹابولک ہیلتھ پہ کیا اثر ڈالتا ہے۔ ناظرین، اس کو میٹابولک سنڈروم کہتے ہیں۔ اگر مردوں کا کمر کا سائز 40 انچ اور عورتوں کی کمر کا سائز 35 انچ سے زیادہ ہے، اگر بلڈ پریشر 130 اور 85 سے زیادہ ہے، اور اگر خالی پیٹ شوگر 100 سے زیادہ ہے، تو آپ سمجھ لیں کہ اس کنڈیشن کو ایک اور کنڈیشن ہوتی ہے جس میں کہ نا کولیسٹرول لیول، فائدہ مند کولیسٹرول کم ہو جاتا ہے، نقصان دہ کولیسٹرول بڑھ جاتے ہیں۔ اس کنڈیشن کو میٹابولک سنڈروم کہتے ہیں۔ ان سے شوگر کے امراض اور دل کی تکلیف ہونے کے خطرات بڑھ جاتے ہیں۔ اب ہم بات کریں گے کہ موٹاپا جو ہے اس کے خون کی نالیوں پہ اور ٹانگوں پہ کیا اثرات ہوتے ہیں۔ ناظرین، خون کی نالیوں میں، پاؤں کی اور ٹانگوں کے خون کی شریانوں میں بلڈ فلو سلگش ہو جاتا ہے، کم ہو جاتا ہے۔ یہ پرو کوگولنٹ سٹیٹ ہوتی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ ان میں کلاٹ بننے کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ اس کو ہم ڈی وی ٹی کہتے ہیں۔ یہ خطرناک چیز ہے۔ اسی طرح اگر وہ کلاٹ سانس کی طرف آ جائیں، لنگس کی طرف آ جائیں، تو ایک خطرناک بیماری جس کو پلمونری ایمبولزم کہتے ہیں، وہ ہونے کا خطرہ ہوتا ہے۔ موٹاپا خواتین اور مردوں کی تولیدی صحت کو بھی نقصان دیتا ہے۔ خواتین میں پولیسسٹک اووری سنڈروم، irregular menstrual cycles اور اس کے علاوہ دوسرے امراض جس میں کہ انفرٹیلیٹی شامل ہے، وہ ہو سکتے ہیں۔ اگر ایک حاملہ خواتین موٹاپے کا شکار ہے تو اس میں شوگر ہونے کا خطرہ بڑھ جاتا ہے، بلڈ پریشر ہونے کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ اس طرح سٹل برتھ اور ایک اور کمپلیکیشن ہوتی ہے، اس کو پری کلیمپیا کہتے ہیں، وہ ہونے کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ اسی طرح مردوں میں ٹیسٹوسٹیرون لیول کی کمی اور اس کے علاوہ انفرٹیلیٹی، اس کے علاوہ اریکٹائل ڈسفنکشن، یہ سب کچھ ہونے کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ اب ہم بات کریں گے کہ موٹاپا آپ کی قوت مدافعت کو کیسے متاثر کرتا ہے۔ موٹاپے کی وجہ سے انسان میں بیماریوں، وائرسز اور بیکٹیریا کے خلاف لڑنے کی صلاحیت کم ہو جاتی ہے اور انسان جلد ہی انفیکشنز کو پکڑ لیتا ہے اور ٹھیک ہونا بھی تھوڑا لیٹ ہوتا ہے۔ اب میں آپ کو بتاؤں گا کہ موٹاپا جو ہے یہ مختلف قسم کے کینسرز کا بھی ذریعہ بنتا ہے، جس میں کہ مردوں میں پروسٹیٹ، خواتین میں بریسٹ کینسر، اس کے علاوہ خوراک کی نالی کا کینسر، جگر کا کینسر، لبلبے کا کینسر، آنت کا کینسر، یہ سب چیزیں شامل ہیں اور یہ جدید تحقیق سے ثابت شدہ ہے۔ اب میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ انسان کی کوالٹی آف لائف کو امپیئر کرتی ہیں۔ سانس خراب ہو رہا ہے، انسان صحیح طرح کام نہیں کر پاتا، گھٹنوں میں دردیں ہو رہی ہیں، سینے میں جلن ہو رہی ہے، وزن بڑھ رہا ہے، خدا نخواستہ کینسر کا رسک، شوگر کا رسک، دل کا رسک۔ تو ناظرین، یہ سب چیزیں انسان کی لائف ایکسپیکٹنسی پہ اثر ڈالتی ہیں۔ جدید ریسرچ کے مطابق اگر موٹاپے کی شدت بڑھ جائے، جس کو کلاس 3 اوبیسٹی کہتے ہیں، تو انسان کی زندگی کے 10 سے 14 سال زندگی لائف ایکسپیکٹنسی کم ہو جاتی ہے۔ ناظرین، اس ویڈیو کا مقصد یہ ہے کہ ان سب خطرات کو جانتے ہوئے آپ موٹاپے کو ختم کرنے کا فیصلہ آج ہی کر لیں، کیونکہ اسٹچ ان ٹائم سیوز 9۔ موٹاپے کے اخراجات، اس کے کمپلیکیشنز کو علاج کرنے کے اخراجات بہت زیادہ ہیں، اور اس کا سب سے آسان طریقہ ہے کہ اس کو بذریعہ لائف سٹائل آج ہی اپنائیے۔ اور یہ لائف سٹائل چند دن چند ماہ نہیں، اس کو کہتے ہیں لائف لانگ لائف سٹائل چینجز، کہ ساری زندگی پرہیز کیجیے، اسی میں فائدہ ہے۔ لب لباب کے موٹاپے کو ختم کرنے کا فیصلہ آج ہی کر لیں۔ آپ کے ارد گرد فیملی اینڈ فرینڈز میں اگر کوئی بھی شخص بشمول بچے، کیونکہ چائلڈہڈ اوبیسٹی از اے نیکسٹ تھریٹ، اور پاکستان میں اوبیسٹی ہٹس پاکستان ہارڈ، تو اس کے لیے آپ کو یہ ویڈیو آپ کے ارد گرد جتنے افراد آپ موٹاپے کا شکار ہیں ان سے شیئر کیجیے، تاکہ ان کو اس کو ہو سکتا ہے کہ ان میں سے اس ویڈیو سے کوئی اچھی چیز ان کو سمجھ لگے اور اس پہ عمل کریں۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔